एक मिरासी का खोता गुम हो गया। वो ढूंढ ढूंढ कर थक गया। आखिरकार एक दरख्त के नीचे आकर बैठ गया। इस दरख्त के नीचे एक आशिक और मशूक भी बैठे हुए थे। आशिक बोला, सनम, तेरी आंखों में मुझे सारा जहां नजर आ रहा है। मिरासी ने कहा, देखें यारा, मेरा खोता किथे है। एक बाबा घर के बाहर आवाज लगा रहा था, कोई बाबे नू रोटी खवा देवे। बाबा चावल भी खा लेंदा है, बाबा आइसक्रीम भी खा लेंदा है, बाबा बर्गर भी खा लेंदा है। घर से आवाज आई, बाबा जुतियां भी खा लेंदा है। बाबा बोला, नहीं पुत्र, बाबा नू सख्त गजा मना है। बीवी आधे घंटे से मोबाइल के कैमरे के लेंस साफ करती, फिर सेल्फी लेती और देख कर डिलीट कर देती। इसका शौहर इंतहाई परेशान और चुपचाप देख रहा था। आखिर इसने बोल ही दिया कि एक बार अपने मुंह पर भी टाकी मार के ट्राई कर लो, हो सकता है काम बन जाए। 10 दिन हो गए, शौहर घर से फरार है। बीवी किचन से बोली, सुनते हो, मैं दिन ब दिन खूबसूरत होती जा रही हूँ। शौहर बोला, वो कैसे? बीवी बोली, अब तो मुझसे रोटियां भी जलने लगी हैं। शौहर बोला, दौर फिटे मुंह तेरा। दोस्त ने कहा, घर में गुस्सा किया करो, घर वाले शादी कर देंगे। मैंने आज गुस्सा किया तो उन्होंने घर से ही निकाल दिया। अब मस्जिद में बैठा हूँ, दौर फिटे मुंह तेरा दोस्ता। एक फकीर की लॉटरी निकल आई। दूसरे फकीर ने पूछा, तुम इतने पैसों का क्या करोगे? पहला फकीर बोला, एक बड़ी मस्जिद बनवाऊंगा और उसके बाहर मैं अकेला बैठकर भीख मांगा करूंगा। पप्पू अपने 16 बच्चों के साथ दोस्त के घर गया। दोस्त ने इतना बड़ा खानदान देख कर कहा, हया नहीं आई? पप्पू बोला, आज उसका पेपर है। टीचर बोली, कल स्कूल क्यों नहीं आए? शागिर्द बोला, बीमार था। टीचर बोली, कल दवाइयों वाली पर्ची साथ लाना। शागिर्द बोला, टीचर, मैंने दम करवाया था। लोगों को मैसेज आते हैं, आई लव यू जानू, मिस यू जानू। एक मुझे मैसेज आते हैं, अगर ये मैसेज 10 लोगों को नहीं भेजा तो अजाब आएगा। लड़की बोली, जानू, कल मेरा बर्थडे है तो क्या दोगे? पप्पू बोला, जानू, क्या चाहिए? लड़की बोली, मुझे इस बार रिंग चाहिए। पप्पू बोला, ठीक है, मैं रिंग दूंगा, लेकिन रिसीव मत करना, बैलेंस बहुत कम है। एक साहब ने अपनी बीवी के इंतकाल के बाद उसकी कब्र पर यह लिखवाया, मेरी रोशनी बुझ गई। कुछ अरसे बाद उन साहब ने दूसरी शादी कर ली। दोस्त ने कहा, अब तो अपनी पहली बीवी की कब्र से ये अल्फाज साफ करवा दो। उन साहब ने जवाब दिया, नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, इसके नीचे ये लिखवा दूंगा कि मैंने दूसरी शम्मा रोशन कर ली।
ایک آدمی نے زندگی میں اپنی بیوی کی تعریف نہیں کی۔ ایک دن جمعے کی نماز میں مولوی صاحب نے خطبہ دیا کہ بیوی کی تعریف کیا کرو، یہ بھی ثواب کا کام ہے۔ وہ شخص گھر آیا تو بیوی نے کھانا دیا۔ وہ ہر لقمے پر سبحان اللہ اور واہ واہ کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد بیوی نے شوہر کے سر پر بیلنا مارا اور کہا کہ 20 سال ہو گئے میری کبھی تعریف نہیں کی، آج پڑوسن نے دال کیا بھیج دی، تعریف ہی بند نہیں ہو رہی۔ میاں رات کو دیر سے گھر آیا۔ بیوی کی ڈانٹ سے بچنے کے لیے بنا لائٹ آن کیے آہستہ آہستہ کمرے میں آیا اور بچے کے پنگوڑے کے پاس جا کر پنگوڑا ہلانا شروع کر دیا۔ اتنے میں بیوی کی آنکھ کھل گئی۔ میاں بولا، کمال ہے بیگم، کتنی گہری نیند سوتی ہو تم۔ منا جاگ گیا تھا، 2 گھنٹے سے اس کا پنگوڑا ہلا رہا ہوں، اب جا کے سویا ہے۔ بیوی بولی، ذرا لائٹ جلا کر دیکھو، بچہ پنگوڑے میں نہیں میرے ساتھ سویا ہے۔ تیرا نام چاند پر لکھنے کو جی چاہتا ہے، ایک تو میرا ہاتھ نہیں جاتا، دوسرا یہ خیال مجھے دوپہر کو آتا ہے، اور تیسرا امی نے دور جانے کو منع کیا ہے۔ پٹھان حج کر کے آیا اور سیدھے محلے کی دکان پر گیا اور بولا، میرا کھاتا نکالو۔ دکاندار بڑا خوش ہوا کہ آج 5 سال کا ادھار ملنے والا ہے۔ جیسے ہی اس نے کھاتا کھولا، پٹھان بولا، یہ میرے نام کے ساتھ حاجی لکھ دو۔ دکاندار بولا، دور فٹے منہ پٹھان تیرے تے۔ جب بجلی جاتی ہے تو امریکی پاور ہاؤس میں فون کرتے ہیں، جاپانی فیوز چیک کرتے ہیں اور پاکستانی گلی میں جھانک کر کہتے ہیں، آہو ساریاں دی گئی ہے۔ پٹھان نے پہلی بار روزہ رکھ لیا، دوپہر میں ہی نڈھال ہو گیا۔ پٹھان نے مسجد میں مولوی صاحب کو کال کر دی۔ مولوی صاحب بولے، جی پٹھان صاحب بولیں۔ پٹھان بولا، بس مولوی، ماڑا مغرب کی اذان سنوا دو۔